रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जहान फ़ानी से रहलत का वाक़या यकीनन बहुत ही अंदोहनाक सानहा था, जिसकी वजह से तमाम मदीना शहर में हर जानब रंजो अलम की फ़ज़ा छाई हुई थी। हर कोई गम के समुंदर में डूबा हुआ था। यही कैफियत हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की भी थी। इसी का ये असर था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब उन्होंने मस्जिद नबवी में अजान देने का सिलसिला तर्क कर दिया, क्योंकि दौरान अजान जब वो अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहुंचे तो बहुत उदास हो जाते, आवाज़ गलोगीर हो जाती और तब उनके लिए अजान मुकम्मल करना बहुत दुश्वार हो जाता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब मदीना में बिलाल बिन रबाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिल भी नहीं लगता था। यही वजह थी कि आखिर उन्होंने ये फैसला किया कि मुल्क शाम में जो इस्लामी फ़ौज रूमियों के खिलाफ बरसरे पेकार है, मैं भी वहाँ चला जाऊँ और अब अपनी बाकी ज़िंदगी इन सिपाहियों के शाना बशाना बस अल्लाह के दीन की सरबुलंदी की खातिर वक़फ़ कर दूँ। चनांचे इस बारे में हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलैन जानशीन और खलीफा वक्त हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इजाज़त चाही, जिस पर हज़रत अबू बकर ने इसरार किया कि बिलाल आप हमें छोड़कर मत जाइए, लेकिन बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जाने पर मुज़र थे। दोनों तरफ से इसरार का ये सिलसिला चलता रहा। आखिर हज़रत बिलाल ने हज़रत अबू बकर सदीक को मुखातिब करते हुए यूं कहा, अगर आप इस वजह से मुझे जाने की इजाज़त नहीं दे रहे कि आपने मुझे मक्का में उमैया से खरीद कर आज़ाद किया था और अपने इसी एहसान की वजह से आप ये चाहते हैं कि मैं आपकी बात मानूं, तब ठीक है, मैं हाजिर हूँ। और अगर आपने मुझे महज अल्लाह की रज़ा की खातिर आज़ाद किया था तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मुझे मत रोकिए, मुझे जाने की इजाज़त दे दीजिए। हज़रत अबू बकर ने जब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ुबानी ये बात सुनी, उन्हें मदीना से मुल्क शाम चले जाने की इजाज़त दे दी। चनांचे हज़रत बिलाल बिन रबाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा से मुल्क शाम मुंतकिल हो गए और वहाँ इस्लामी लश्कर में शामिल होकर अल्लाह के दीन की सरबुलंदी की खातिर जद्दोजहद में मशगूल हो गए। जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर में उन्हें इंतहाई इज्जत व एहतराम की निगाह से देखा जाता था, इसी तरह मुल्क शाम में भी सभी लोग दिलो जान से उनकी इज्जत किया करते थे। लेकिन बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमेशा यही कहा करते थे, मैं तो महज एक हबशी गुलाम हूँ, एक स्याह फाम कनीज़ का बेटा। दरअसल ये तो महज हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से तवाज़े और अज्ज़ो इनकसार था, वरना हकीकत ये है कि दीन इस्लाम में चेहरों की सफ़ेदी या स्याही की तो कोई हैसियत नहीं है, बल्कि असल चीज़ तो दिलों की सफ़ेदी या स्याही है। बिलफ़ाज़े दीगर असल इतबार अमाल की सफ़ेदी या स्याही का है, जबकि चेहरों की सफ़ेदी या स्याही दीन इस्लाम में कतअन कोई हैसियत नहीं रखती। शब रोज़ का ये सफ़र जारी रहा। खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सदीक के इंतकाल के बाद खलीफा दोम की हैसियत से हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जिम्मेदारियां संभाली, तब इस्लामी फतूहात का सिलसिला बहुत ज़्यादा वुसअत इख्तियार कर गया। गोया मशरिक़ व मगरब में फतूहात का ऐसा ताकतवर सिलाब था जिसके आगे बंद बांधना किसी के बस की बात नहीं थी। इन्हीं दिनों सिपासलार आला हज़रत अबू उबैदा बिन अल-जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ेरे क़यादत फ़तह बैतुल मुक़द्दस का इंतहाई यादगार और तारीख़ी वाक़या पेश आया। इस मौका पर मुसलमानों और रूमियों के माबैन एक मुआहदे के मुताबिक अब बैतुल मुक़द्दस शहर की चाबी मुसलमानों के हवाले की जानी थी। इस मौका पर रोमियों के बादशाह ने शर्त रखी कि इस मकसद के लिए मुसलमानों के खलीफा हज़रत उमर खुद बैतुल मुक़द्दस आएँ। हम चाबी फ़कत उन्हीं के हवाले करेंगे, किसी और को हम ये चाबी नहीं दे सकते। हज़रत अबू उबैदा बिन अल-जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बज़रिया मकतूब हज़रत उमर बिन खत्ताब को इस सूरत हाल से मुतल्ला किया। तब इनका ये ख़त मौसूल होने पर मदीना में हज़रत उमर बिन खत्ताब ने अकाबिर सहाबा कराम से इस बारे में मुशावरत की। इस मौका पर बाज़ हज़रात ने मशवरा देते हुए कहा कि आपको वहाँ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि रूमियों ने हम मुसलमानों को महज तंग करने की खातिर नफ्सियाती हरबे के तौर पर यह शर्त रखी है कि मुसलमानों के खलीफा खुद बैतुल मुक़द्दस आएँ। हकीकत तो ये है कि रूमी जब हमसे शिकस्त खा चुके हैं तो क्या वो इस बात को नहीं जानते कि शहर की चाबी तो हम वैसे भी इनसे छीन सकते हैं, तो अब ये चाबी की क्या हैसियत है। जबकि इस मौका पर हज़रत अली ने यह मशवरा दिया कि आपको वहाँ ज़रूर जाना चाहिए
چاہیے، کیونکہ اس طرح جذبہ خیر سگالی بڑھے گا اور رومیوں کے ساتھ ہمارے آئندہ تعلقات خوشگوار ہوں گے۔ تب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کے مشورے کو پسند کرتے ہوئے بیت المقدس جانے کا فیصلہ کر لیا، اور پھر مدینہ میں حضرت علی کو اپنا نائب مقرر کرنے کے بعد وہاں سے بیت المقدس کی جانب محو سفر ہو گئے۔ طویل سفر طے کرنے کے بعد حضرت عمر جب بیت المقدس پہنچے تو وہاں اسلامی فوج کے سپہ سالار اعلیٰ حضرت ابو عبیدہ عامر بن الجراح نیز دیگر کبار صحابہ، اہم شخصیات اور مختلف سپہ سالاروں سے ملاقات ہوئی، مثلا معاذ بن جبل، خالد بن ولید، شرجیل بن حسنہ وغیرہ۔ اس موقع پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہیں دائیں بائیں کسی کو تلاش کرتی رہیں۔ کسی نے استفسار کیا کہ اے امیر المومنین، کیا آپ کس کی تلاش میں ہیں؟ حضرت عمر نے جواب دیا، ہاں، بلال کہاں ہیں؟ اور پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں پہنچے، ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد جب نماز کا وقت ہوا تو سب نے اصرار کیا کہ آج بلال اذان دیں، لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معذرت کر دی۔ آخر خلیفہ وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے بلال، فتح مکہ کے یادگار اور عظیم الشان موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10,000 افراد پر مشتمل لشکر میں سے صرف آپ کو اذان کے لیے منتخب فرمایا تھا۔ وہ یادگار ترین موقع تھا، اور آج فتح بیت المقدس کا واقعہ بھی یادگار ترین موقع ہے، لہٰذا ہم سب کی خواہش ہے کہ آج بھی آپ ہی اذان دیں۔ تب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آمادہ ہو گئے اور اذان دی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جس موقع پر وہاں موجود تھے، آج صالحہ سال کے بعد جب انہوں نے حضرت بلال کی پرسوز اور دل نشین آواز میں اذان سنی تو انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک زمانہ یاد آ گیا، اور تب وہ سبھی آپ دیدہ ہو گئے۔ شب و روز اور صبح و شام کا یہ سفر جاری رہا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدستور ملک شام میں ہی مقیم رہے، اللہ کے دین کی سربلندی کے جذبے سے سرشار مسلسل اسلامی فوج میں خدمات انجام دیتے رہے۔ آخر 20 ہجری میں وہی دمشق میں مختصر علالت کے بعد اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے اور اپنے اللہ سے جا ملے۔ یوں آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی کہ جب ابتدائی اسلام میں عہد عہد کا نعرہ اسی آواز میں بلند ہوا کرتا تھا تو مکہ شہر میں بڑے بڑے ظالموں، جابر اور مغرور و متکبر سرداران قریش کے دلوں پر لرزہ طاری ہو جایا کرتا تھا، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک دور میں مدینہ میں یہی آواز اذان کی صورت میں بلند ہوتی، مدینہ کی مبارک فضاؤں میں گونجتی، تو اہل ایمان کے دلوں کو گرما دیا کرتی تھی۔ فتح مکہ کے یادگار موقع پر بھی یہی آواز اذان بن کر فضا میں بلند ہوئی تھی، اور پھر فتح بیت المقدس کے یادگار موقع پر بھی یہی آواز اذان بن کر فضا میں گونجی تھی۔ یہ مبارک آواز اب ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس جلیل القدر صحابی حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات جنت الفردوس میں بلند فرمائے، نیز ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیز تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی صحبت و میت سے نوازے، آمین۔ معزز سامعین، میں امید کرتی ہوں کہ میرے آج کے اس موضوع سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہے تو ہمارا چینل اقرا اسلامک سٹوریز، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کی اسکرین پر آپ کو مل سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔